भाईजान ये पैंतन पाक वो हैं जिनको नबी पाक ने अपनी चादर में लेकर दुआ की थी, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती तहिरहुम तत्हीरा, या अल्लाह ये भी मेरी अहले बैत है। और मैं यहां बता दूं, अगर नबी पाक ये दुआ न करते तो हो सकता था कोई सैयदा पाक को, हसनैन करीमैन को, मौला अली को अहले बैत में शुमार न करता। पता था ना कुछ खारजी हैं जो अहले बैत से जलते हैं, और नबी पाक ने चादर का साया करके बता दिया कोई खारजी होगा जो नहीं मानेगा, जो मेरा होगा वो मान जाएगा। इस वास्ते पैंतन पाक का जिक्र किया। और यहां यह भी सुन लीजिए, बस औकात यह भी एक इतराज किया जाता है, नबी पाक की अगर 4 बेटियां तो फिर मुबाहले में क्यों नहीं गई, यह भी एक सवाल किया जाता है। अल्लाह की कसम है, लोग इतने अकल के छोटे हैं और इल्म का इतना छोटा कद है। एक बौना होता है ना, बौना, ये बौने से भी छोटे कीड़ियों के बराबर इनका कद है। जो बंदा ये बात करता है, इल्मी दुनिया में इससे बड़ा जाहिल कोई नहीं। और खुदा के बंदे, तुझे ये नहीं पता मुबाहले का वाकया 10 हिजरी में हो रहा है और नबी पाक की बाकी 3 बेटियां सारी पहले फौत हो गई थी, तो फौत होने वाली को कैसे तलाश कर रहे हो? कुछ तो हया करो ना यार, कुछ तो हया करो, वो तो पहले फौत हो गई थी। क्या तमाशा है यार, इस उम्मत को कहां ले जाया जा रहा है यार। अजीजा ने गिरामी कद्र, और अगर कोई कहे कि नबी पाक की और बेटियां नहीं थी तो उस्मान गनी को जुन्नूरैन कहा क्यों जाता था? 2 नूरों वाला। वो नबी की 2 बेटियां यके बाद दीगरे निकाह में आई ना, तो 2 नूरों वाला। ओ भाई, उस्मान गनी जुन्नूरैन बने ही नबी दियां धियां दी वजह तो है। और फिर मैं अगली बात आपको बताऊं, आपको पता है जब हजरत सैयदा ज़हरा पाक, आपका वक्त करीब था ना पर्दा फरमाने का, तवज्जो है हजरत, वक्त करीब था, तो आपने हजरत मौला अली शेर खुदा को तलब फरमाया और कहा, ए अली, हो सकता है कि मैं अपने रब की बारगाह में पहुंच जाऊं, लेकिन मैं आपसे एक बात करना चाहती हूं। क्या बात? इधर देखो, मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं। फरमाया, मेरे बच्चे हसनैन करीमैन छोटे हैं। आपको पता है जब नबी पाक ने पर्दा फरमाया था तो इनकी उम्र 6.5 से 7 और 7 से 8 साल के दरमियान थी, बस इतनी थी। 6 माह के बाद सैयदा पाक पर्दा फरमा गई, सिर्फ 6 माह के बाद। तो उम्र तो इतनी 6 7 साल थी। तो अब इतने छोटे बच्चे को एक शफीक मां की जरूरत होती है। फरमाया, अली मैं जा रही हूं, मेरे बच्चों को एक शफकत वाली मां की जरूरत है। तो सैयदा से पूछा, फिर मैं क्या करूं? फरमाया, मेरे बाद मेरी वसीयत यह है, ये सैयदा ज़हरा पाक फरमा रही, मेरी वसीयत यह है, आपने जिस औरत से निकाह करना है ना, बता के मैं जा रही हूं, उससे आपने निकाह करना है। कौन सी? फरमाया, मेरी बड़ी बहन ज़ैनब थी ना, उसकी बेटी जिसका नाम उमामा है, फरमाया आप उससे निकाह करना, वो इनकी खाला भी है। समझ आ रही है? रिश्ते में खाला ही लगी ना। और फरमाया जब वो आएगी ना तो वो इनको अपना बच्चा समझ के शफकत भी फरमाएगी और मेरी भांजी आपके निकाह में आ जाएगी। सैयदा पाक के पर्दा करने के बाद मौला अली का पहला निकाह हुआ ही हजरत सैयदा की भांजी से था। अगर बहन नहीं तो भांजी कहां से आ गई? भाई बात समझने की कोशिश करें ना। अगर सैयदा कायनात की कोई बहन नहीं थी तो भांजी कित्थों आ गई? जिस भांजी दे नाल मोर निकाह किवें हो गया? और सैयदा पाक खुद फरमा रही ने कि मेरी भांजी नाल ब्याह करी। बात समझ आ रही है हजरात? अल्लाह के बंदो, फितनों से निकल आओ। जो बंदा नबी पाक अलैहिस्सलाम की 4 बेटियों का इनकार करे, एक को माने, वो तो सैयदा पाक का भी गुस्ताख है, कसम खुदा की। यकीन फरमाओ, सैयदा पाक के बाद हसनैन करीमैन की तरबियत किसने की है? वो आपकी भांजी ने की है। और ये निकाह के कैसे हुआ था? ये हजरत सैयदा ने खुद फरमाया था। अब मसला ये है, और यहां पर जी बहनी कोई नहीं थी, बहन कोई नहीं थी, तो ये फिर हजरत उमामा किधरों आई सन? खुदा का खौफ करो यार। ऐसे सूरज निकला हुआ हो और कोई बंदा कहे कि मैं नहीं मानता। आपको पता है सूरज के नूर को ना मानने वाला उल्लू होता है। इतनी रोशन बात को ना मानने वाला उल्लू का पट्टा होता है। आप मेहरबानी करें ना उल्लू बने ना उल्लू के पट्टे बने, हमें हकीकत के तौर पे आना चाहिए। तवज्जो है? खुदा के बंदो, क्या तमाशे बनाए हुए हैं लोगों ने। और अपने आप को बदलो और अहले सुन्नत के रास्ते पे लेके आओ। कब तक भटकते रहोगे? और मैं आपको एक बात बतला दूं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने पता क्या फरमाया था हजरत उस्मान गनी को जब 2 बेटियां आपकी यके बाद दीगरे फौत हो गई थी? आपने फरमाया, उस्मान अगर मेरी 10 बेटियां भी होती, एक में है 30, एक में 40, एक में 100, फरमाया इतनी बेटियां भी होती तो मैं यके बाद दीगरे तेरे निकाह में देता रहता। पर मेरी बेटियां थी इतनी जितनी पर्दा कर गई। अब मैं क्या कहूं यार? खुदा के बंदो, समझने की कोशिश करो। और फिर अगली बात, एक और सवाल होता है, सुनेंगे आप? सुना दूं आप हजरात को? ओ जी, बाकियों की औलाद क्यों नहीं? देखो नबी पाक ने फरमाया था पहले ही, फरमाया हर बंदे की नस्ल उसके बेटे से चलेगी। फरमाया मैं मोहम्मद अरबी की जो नस्ल चलेगी वो मेरी बेटी सैयदा कायनात से चलेगी। तो जब मेरे नबी ने पहले बता दिया, और फिर अगली बात,
दूसरी बेटियों की शादी हुई, औलाद हुई, लेकिन उनकी औलाद ज्यादा देर तक नहीं चल सकी। ये हजरत उमामा रजी अल्लाह ताला अन्हा, आपकी भी जो औलाद थी वो ज्यादा देर तक ना चल सकी। क्यों? अल्लाह को मंजूर ही ये था कि मुस्तफा जाने रहमत की जो औलाद है वो सैयदा कायनात की औलाद के जरिए से आगे चलती रहे। समझ आ रही है मेरी बात की? तो जब मेरे नबी ने पहले बता दिया है कि मेरी नस्ल चलनी ही सैयदा कायनात से है और तुम बाकियों में तलाश कर रहे हो, और उलमा ने लिखा है वो छोटी उम्रों में पहले ही पर्दा फरमा गए थे, उनकी औलादें। तवज्जो है हजरात के? कोई नहीं है तो कुछ इल्मी बातें समझा करें, हकायक को समझा करें मेरे भाई, और बिल्कुल किसी बद अकीदा की बात में आकर अपनी दुनिया और आखिरत को कभी बर्बाद मत फरमाएं। और इधर देखिए, आपको पता है कि जो बेटी या बेटे का इनकार करे उसके बारे में क्या वबाल होता है। मैं लंबी चौड़ी बातें नहीं जानता, पर एक बात सुन लो, इधर देखो, कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, इधर देखिए, और बात बड़ी समझने वाली होगी। अल्लाह ने फरमाया बेटियों से जलने वाला ये कुफ्र का तरीका है। हाँ, काफिर होता है जो बेटियों से जलता है, पता है आपको? आप कहेंगे कितने लिखे है? कुरान ने। अल्लाह फरमाया वइज़ा बुशिरा अहदुहुम बिल उनसा ज़ल्ल वजहहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम। फरमाया जब काफिरों को पता चलता था ना कि बेटी पैदा हुई है, तो फरमाया उनका मुंह काला हो जाता था। सदके रब तो जामा, अल्लाह ने काला आखे है। जिन्हों समझ आई है दुए दी छुट्टी है। देखो ना, चिट्टा नीला पीला नहीं आख्या, काला आखे है। धियां दा मुनकर काला हुंदा है, तो जेड़ा नबी दियां धियां दा मुनकर होवे ओ भी काला हुंदा है। बंदे दा पुत्र नहीं हो सकता, ये कुरान का फैसला है। और यहां सुनो, इस बात को समझने की कोशिश करो। कोई बंदा अपनी औलाद का इनकार करना बर्दाश्त नहीं कर सकता, मेरे नबी कैसे करेंगे? जबकि दलाइल की दुनिया में मौजूद है। अल्लाह के बंदो, इस वास्ते नबी को नाराज ना करो। नबी पाक की 4 बेटियां हैं और आपके 3 मुबारक बेटे हैं। तो जब अहले बैत का लफ्ज बोला जाए उस वक्त सबसे पहले बीवियां मुराद होती हैं, दूसरे नंबर पर नबी पाक की बेटियां 4 और 3 बेटे मुराद होते हैं। इधर देखो, तीसरे नंबर पर जब अहले बैत का लफ्ज बोला जाए तो वो घराने मुराद होते हैं जिन पर सदका ज़कात हराम कर दिया गया था। और वो कौन से हैं? सुन लीजिए। एक है आले जाफर, आले अकील, आले हारिस, आले अब्बास, आले अली। ये 5 घराने हैं। बादों ने 4 को भी शुमार किया है, लेकिन 5 घरानों का जिक्र है। फरमाया ये वो हैं जिनके ऊपर सदका ज़कात लेना हराम कर दिया गया, और ये भी अहले बैत में हैं। और यहां एक लतीफ बात सुनाऊं ताकि आपका ज़ौक़े मोहब्बत भी बढ़े। इन पर सदका ज़कात लेना क्यों हराम किया गया था? ज़ौक़ पैदा कर सकते हैं आप हज़रात, कोई मसला नहीं है। समझ आ रही ना? आप हो सकता है दौड़े माँ ये सुर के शौकीन हूं, मैं उका बेसुरा बंदा जे, लेकिन गल छोड़ दी करांगा। सवाल ये पैदा होता है सदका ज़कात लेना नबी पाक के घराने पर क्यों मना किया गया? इधर देखो, इसका एक जवाब ये जो अमूमी तौर पर दिया जाता है, मैं दूसरा भी देके जाऊंगा। एक जवाब ये है कि ये जो सदका ज़कात होता है ना, ये जो हमारा मालो दौलत उसका मैल कुचैल होता है। क्या होता है? मैल कुचैल। फरमाया मुस्तफा का घराना है सुथरा, उसके लिए मैल कुचैल नहीं। तवज्जो है ना? इस वास्ते सदका ज़कात इन पर हराम कर दिया गया कि ये पाक और सुथरे लोग हैं। पहली बात। अब दूसरी बात भी सुनेंगे हजरात, बड़ी तवज्जो तलब बात है। दूसरी बात, और ये बात है जिसको आप समझे तो आपको लुत्फ आएगा। सदका ज़कात लेना इसलिए भी मना किया गया था कि कोई ये ना कहे, अब अगर सैयदों के लिए सदका ज़कात होता ना, तो हमारे अंदर जितनी सैयदों की मोहब्बत है हम सबसे पहले सादात को देते, और सब सादात को देते कि मैं सैयद को दे रहा हूं ताकि हुजूर राजी हो जाए। ऐसा ही ना? एक तो ये कि सब सैयदों को मिलता, बाकी रह जाते। तो हजूर ने फरमाया कोई ये ना कि भी अपना गाड़ी पालते रहते बाकी सारे मर्दे पहने। फरमाया हम भूखे रह लेंगे पर अपनी उम्मत को भूखा नहीं रहने देंगे। कुछ आइए, कोई नहीं आई, बोल लिया करो, खैर है। इस वास्ते मेरे नबी ने मना फरमाया। और तीसरी वजह यह थी कोई ये ना समझे कि अकरेबा परवरी वे अपने ही पाल दे रहे। फरमान ना, देखो मैंने दीन दिया, कुरान, ईमान, रमजान, हर शय, लेकिन अपनों पर सदका ज़कात भी मना कर दिया है कि हम दुनिया लेने नहीं आए, हम तो रब से आखिरत लेने आए हैं। और इधर देखो,
मैं बुखारी शरीफ की जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज का कोई मौलवी और कोई पीर ये दुआ नहीं कर सकता। मैं आपको गारंटी से कहता हूं। आप कहोगे तारी हड्डी गल कर गया। मैं कहा नबी पाक ने फरमाया, या अल्लाह मेरी अहले बैत अगर सुबह का खाएं तो शाम का ना खाएं, और अगर शाम का खाएं तो सुबह का ना खाएं। या अल्लाह एक टाइम खाएं दूसरे टाइम भूखा रखना। कोई बंदा ये अपनी औलाद के लिए दुआ करके दिखा दे, करे दुआ। मेरे नबी ने की है, मेरे नबी ने की है। क्यों? इसलिए फरमाया हम दुनिया के माल की तरफ तवज्जो करने नहीं आए, हम तो अपने रब की तरफ तवज्जो करने आए हैं। अब समझ आ रही है आप हज़रात को? ये तो हजूर दा सदका कि आज गड्डियां ते कोठियां ते बंगले ते जनाब क्या ठाठा ने साड़ियां, वरना मेरे नबी ने तो ये दुआ भी की हुई है कि सुबह खाएं तो शाम का ना खाएं, शाम खाएं तो सुबह ना खाएं। ये दुआ की हुई है ताकि हमारा दिल दुनिया की दौलत में ना लगे, हमारा दिल रब की इबादत में लगे। और यही वजह है, इधर देखो मैं जिम्मेदारी से सुना रहा हूं, और ये सियाह में हदीस ना हो जो चोर की सजा मेरी। हजरत हसनैन करीमैन की उम्र अक़दस छोटी थी, मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे। एक शख्स ने सदके की खजूरें हुजूर की खिदमत में पेश की, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ऐसे तशरीफ फरमा, सदके की खजूरें पास तशरीफ फरमा दी। इधर से जन्नत के सरदार हुजूर के फूल, हमारी दिलों का चैन और सुरूर, हजरत इमाम हुसैन तशरीफ ले आए। आप जब छोटी उम्र में थे, घर में हुजूर के पास जलवागरी फरमाई ना, तशरीफ लाए, तवज्जो मेरी तरफ फरमाना भाईजान। आपने ना एक खजूर उठाई और मुंह में डाली, छोटे बच्चे थे, पकड़ भी नहीं थी। बालिग होने के बाद अहकाम होते हैं। यार जागोते सही ना, क्यों हजरत शाह साहब? बालिग होने के पहले पकड़ भी नहीं होती। आपने खजूर उठा के मुंह में डाली, मेरे नबी पर सदके जाऊं, आपने फौरन हजरत इमाम हुसैन को पकड़ा अपने पास और अपनी शहादत वाली मुबारक उंगली उनके मुंह मुबारक में डाल के फरमा फौरन खजूर निकाल दो। क्यों? फरमाया ये सदका है और आले रसूल सदका नहीं खा सकते हैं। आपने मना फरमा दिया। यहीं से उलमा ने फरमाया सैयद को भी मसला बताया जा सकता है। आज तुसी किसी मौलवी पीर नु मसला दसो थोड़े घाटे, तू ही मैनू मसला दसिया, ओ तू कौन हुन्ना है? मैं क्या खुदा दा ना ही ये मसला दसना हजूर की सुन्नत है। नहीं तवज्जो फरमा रहे, लेकिन हमारा मसला बताने का अंदाज भी सोना होना चाहिए। जब मसला बताए ना, तो अगर मौलवी है तो उसका एहतराम उतना हो, सैयद हो तो उसका एहतराम उतना हो। ये एहतराम जरूरी है, समझ आई ना? बस औकात पहले तू मौलवी हो के तेनू नहीं पता, यार तू ताने देने ने मसला दसना है। आई तू सैयद हो के हाँ बंदा बन, सैयद का बड़ा एहतराम है। समझ आ रही है? सादात का एहतराम, और सादात का मैं बताता हूं आगे चल के कितना एहतराम है। मेरे नबी पाक ने फरमाया मन अबगदा अहलल बैत फहुवा मुनाफिक, फरमाया जो मेरी अहले बैत से बुग़्ज़ रखता है पक्का मुनाफिक होता है। सादात का बड़ा एहतराम है, याद रखिए। नबी पाक की निस्बत का हया है, और अहले सुन्नत इसी हया की वजह से तो कामयाब है। तवज्जो है हजरात के? कोई नहीं है? और इधर सुन लो ये मसला, जब सैयद को हम मानते हैं तो ना सैयद के हम कभी पगड़ियां देखते हैं, ना गाड़ियां, ना आस्ताने, और ना ये देखते हैं कि इसकी दाढ़ी कितनी सी, कभी इसका अमल नहीं तोलते। हम सिर्फ निस्बत मुस्तफा को देखते हैं। सैयद को माना निस्बत मुस्तफा। हाँ फितरों का दौर है। एक बात जरूरी बात, दरबारी मौलवी ये बात नहीं करते, मैं चूंकि दरबारी नहीं मैं अत्तारियां, इसलिए मसला खोल के बताऊंगा। वो ये है, इधर देखो, सादात को सिर्फ एक ही बात, सिर्फ अकीदा कि सहाबा कराम का अदब एहतराम करते हैं या नहीं करते हैं ना, ना उनका अमल देखो, ना दाढ़ी देखो, ना पगड़ी देखो, आ गए अकीदा ठीक है, सुभान अल्लाह से रखा, सुभान अल्लाह। लेकिन अगर अकीदा खराब है, सहाबा के बारे में कोई नाज़ेबा जुमले हैं, तो फिर जिमें बाबे खादिम ने आख्या सी, वो कहते बाद सादात को ना शक में डाल दिया गया सहाबा के बारे में, और बिलखसूस हजरत अमीर मुआविया और हजरत अबू सुफिया फरमान ना देखो तुहाडे जिहड़े वड्डे सन ना इमाम हसन, जदों उन्हां दी सुलह हो गई इमाम हुसैन, ते शाह जी तुसी उन्हां तो सियाणे नहीं हो, उन्हां दे पीछे तो खड़े हो जाओ ना। देखो ना जो अपने बड़ों को क्रॉस करे, नहीं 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 गलत बात है। फिर हम इनको छोड़ सकते हैं, ना अली के बच्चों को छोड़ सकते हैं, ना मुस्तफा के सहाबा को छोड़ सकते हैं। ये बात है, ये अकीदा है जिसको समझना जरूरी। क्यों सैयद साहिबान, मैंने मसला सही बयान किया है, सही बयान किया है। असल ये मसला है सिर्फ और सिर्फ अकीदा और सहाबा का अदब, बस। चूंकि फितनों का दौर है, इसके अलावा सैयद के लिए आप ये नहीं कह सकते दाढ़ी केडी है, ये तजद पढ़ता या नहीं, नमाज़ पढ़ता नहीं है, नहीं अकीदा फिट है, लैन फिट है।
اب سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات؟ یہ ہمارا عقیدہ اور نظریہ ہے اور ہم بڑا احترام کرتے ہیں. اور ادھر دیکھو لوگوں نے تو جیسے ہمارے بھائی جان بلوچ صاحب پوچھ رہے تھے نا کہ کئی پنجتن باقی آدھن اور کا شنو میں نہیں مندے. میں کہا یہ تو جھوٹ ہے. اگر پنجتن باقی اہل بیت حضور کا خاندان ہے تو آج کل دے سیدہ نو مڑکی دے گھٹو گے. اے اعلیٰ حضرت نے قوم نو دسیا ہے. فرمایا جب نبی پاک کی آل اور گھرانے کی بات آئے تو پھر 2 4 5 10 11 12 14 15 تے بریکا نہیں لوڑیاں. پھر یہ کہہ رہا ہے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. آقا تو ہے میں نور تیرا سب گھرانہ نور کا. توجہ ہے کہ کوئی نہیں آپ حضرات کی؟ پھر یوں نبی پاک چھوٹا بچہ بھی ہو تو ہمارے لیے قابل احترام ہے. کیوں؟ یار نسبت تو مصطفیٰ کے خون کے ساتھ ہے نا. اس واسطے اتنا احترام ہم سب کے لیے ضروری ہے بھائی جان. اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے. ادھر دیکھو سیدان دا احترام کر. سیدان دا آپ کہو گے کیوں؟ اب میں کہ جنید بغدادی نو پوچھا. میں تو پرسوں آیا جنید بغدادی دے مزار تو حاضری دے کے. جنید بغدادی پلوان ایسی پلوان اور اعلان تھا کہ کوئی اس کے ساتھ کشتی کر کے دکھائے. ایک بالکل کمزور سا شخص جس نے کہا بظاہر میں لڑنا ہے. اور نہ کہ تو نے کہ میں لڑنا ہے کڈو اپنا جنید جتے ہے. جدو کھاڑا لگ گیا تو جنید آئے اپنے طاقت کے نشے میں. اور جڑا سامنے کمزور بظاہر نظر آندا سی انہیں کان چ گل کی تھی. انہیں کہا جنید گل سن لا میں ہاں سید. میں ہاں سید تے میں زکات لے نہیں سکتا میں بندہ بیمار ہاں. تو مینوں پتہ لگیا جڑا تینوں ہرائے گا بڑا انعام ملے گا. میں چاہنا آج تو ڈگ جا اج کنڈ لوا لا اور میرے بچیاں نو رزق روٹی چنگی لب جائے گی. اور جدو علی دے بچڑے خوش ہو گئے قیامت والے دیہڑے میں تیری کنڈ نہیں لگن دیواں گا. اوے بولو سٹیج والے سنیو تسی بھی بولو تھارے پیار دے نال. اور جنید بغدادی نے آکھیا اور جی او شاہ جی اساں سیداں دا احترام کرن والے ہیں. لو جی کھڑا لگ گیا گھنٹی بج گئی. حضرت جنید بغدادی نے کانے چاکھیا دے او مینوں دھکا. اور سید نے دھکا دیتا. جنید پیچھے جا پیا. سید اتنے چڑھ کے بیٹھ گیا. تاڑیاں بج گئیاں بھی جنید ہار گیا بندہ جت گیا. انعام و اکرام مل گئے. بندیاں نے آ کے جنید نو آکھیا جنید تو کیڑی کیتی اج اس بندے کول ڈگ پیا ہے. جنید رون لگ پیا اور ایک جملہ بولیا اور پروکے والے مٹھا نہیں بولنا. اس آکھیا میں ڈا سکدا سی پر میں جنید ہاں میں یزید نہیں ہاں. ہائے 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 میں جنید ہاں میں یزید نہیں. اور جڑا سید نو ہراوے او یا یزید ہوندا ہے تے جڑا ہر جاوے او جنید ہوندا ہے. جزاک اللہ. نعرہ حیدری حیدری. جزاک اللہ. ہو جنوں سمجھ آئیے سبحان اللہ کوئی ہاتھ چاکے بولو یار بولو سبحان اللہ بولو. لوگ آتے ہیں سیدان دی شان جی میں سنیت تاری بیان کردہ رضوی اعلیٰ حضرت ملنگ ماں نے جمعی ہی نہیں ہے. سمجھ آئیے بغض صحابہ دل چ رکھ کے اسی علی علی نہیں کرتے. اسی صحابہ دی محبت نو اپنا نور بنا کے پھر علی علی کرنے ہیں. پھر اسی صحابہ کرنے ہیں. گل پھر سنا ماں اوے بولو پھر گل سنا ماں فرن سیٹان کو ٹکر حلال کرو. میں گل سنا نا جناب. او جدو سید نے آکھیا میں سید ہاں تے جنید پاک نے آکھیا مینوں دھکا دیویں صحیح مڑ میریاں ڈاڑیاں ویکھیں. او جدو ڈگ پیا نا تو سارے آکھیا جنید کی کیتا یا جس بندے کول ڈگ پیا. انہیں آکھیا میں جنید ہاں میں یزید نہیں ہاں. انہیں آکھیا وجہ کیا؟ انہیں آکھیا سید انہیں آکھیا آج کنڈ لوا لا قیامت والے دیہڑے میں تیری کنڈ نہ لگن دیواں گا. اوے میں ایتھے کنڈ لوا کے اپنے آپ نو عاشق اہل بیت بھی ثابت کر دیتا ہے کہ اپنی آخرت دی نجات دا سبب بھی بنا لیا. توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے؟ جیڑا سید نو ہراوے او یزید ہوندا ہے اور جیڑا سید کولو ہار جاوے او جنید ہوندا ہے. کس آ گئی ہے؟ انج دے حضور دے دیوانے بنو انج سیدہ نو منو ہے کیڑی گل ہوئی. گل سیدہ دی کر دیو گل علی علی کر دیو تو ہٹ کے صحابہ نو پے جاندے ہو. اور مینوں بابا خادم رضوی چیتے آندا در در اور مالکاں نو ہی پے گئے. انج نہ
कर सहाबा नू भी मन ते अहले बैत नू भी मन। हाथ चक के बोलो सुभान अल्लाह। सवाद आया कोई नहीं आया? ईमान नाल दस हलचल पैदा हुई है। और ये जिहड़ा सादात दा जिक्र होया, अहले बैत दा जिक्र होया, मौला अली दा और उन्हां दे घराने दा जिक्र होया, मेरी दुआ है इस जिक्र दा सदका है जिहड़ा मेरा भाई फैसल है ना, इन्हां दी वालदा साहबा बीमार ने, तो मेरी दुआ है जिक्र अहले बैत दा सदका अल्लाह साडी अम्मा जी नू शिफा याबी नसीब फरमा छड़े। बड़ी मुहब्बत वाला बंदा, यकीन करो तुहानू नहीं पता जितनी देर जदों दा टाइम लिया साडे नाल हर रोज राबते दे विच है। यार ये मेरे भाई ने, मेरे दोस्त ने, इन्हां दे कोल तू आना ही आना है। ते अज वेखो नाल आया, कित्थे घर है, कित्थे आया है। ये मुहब्बत हुंदी, ये जिम्मेदारी हुंदी है। अल्लाह ताला साडे भाई नू खैर बरकत देवे। ए जरा गल सुनिया है, जागदे बैठे हो, जे थक गए हो तो अगले साल गोडे छड्डो भड़िया, तुसां तो बैठे हो जिवें मला बेड़ियां रोड़ी बैठे हो, सिद्धे हो क्यों हैं? क्यों जी, मैं थोड़ा सा देसी बंदा भी हूं ना। आमीन, बहुत शुक्रिया। अजीदा ने गिरामी तवज्जो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दी अहले बैत, जदों अहले बैत दी गल आवे, नबी पाक दियां बीवियां भी, 4 बेटियां भी, 3 बेटे भी, ओ घराने जिन्हां ते सदका ज़कात हराम है, और ए पैंतन पाक जिन्हां नू चादर थल्ले लैके नबी ने दुआ कीता, ए सारा कुछ रला के मन्नेगा ते मोड़ अहले बैत नू मन्नेगा। ते जे किसे एक नू भी छाड़ दी होई ते मोड़ अहले बैत नू मन्निया। असल है मसला है, हुण समझ आ गई है? आमीन आमीन। हुण आओ जरा अगली गल भी तुहानू सुनावा। अजे मैं नी बनदा पिया, अजर मैं ऐरा बंदा पिया ही ने। जज़ाकल्लाह भी जवानों, तुहाडी टीम सलामत रहे। आमीन। अदे वेख्या है गिरामी कदर हज़रात, नबी पाक दे सहाबा होवन या अहले बैत, बंदे दे ज़ाहरी तौर ते 2 रुख होंदे ही ने। कितने रुख? अजे वेखो आपने भी यार साडे पिंड में 2 किस्म के बंदे, एक चंगे ते एक मंदे, इंज होंदा जी। पूरी दुनिया के लोगों की हर शोबा, हर मजहब, हर मसलक और हर मुल्क के 2 कैटागरियां, ये अच्छे लोग हैं, ये बुरे लोग हैं। ऐसा ही होता है। मैं जी गल करूँगा जरा ध्यान दे नाल सुनिया है, मैं तकादा नहीं करना, समझ आवे तो बोलना है। इस कायनात दे विच मुस्तफा दे सहाबा ते ओ ने जिन्हां दे विच 2 कैटागरियां नहीं, जिन्हों बंदा ये आख सके भी ये चंगे ने ते ये माज़अल्लाह मंदे ने। जेड़े सहाबी ने वो भी चंगे ने, जेड़ी अहले बैत ने वो भी चंगे ने। जज़ाकल्लाह। इनाम दे विच ए तकसीम करन वाला, यकीन करो ओ मुनाफिक तो बड़ी दूर दी गल है, मुसलमान ही नहीं हो सकता जेड़ा ये आखे कि ये चंगे ने ते ये मंदे ने। ना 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 ना, सहाबी के नुआ जेड़ा मुस्तफा दा शागिर्द होवे। समझ आ रही है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो आसान लफ्ज़ कह रहे हैं, वैसे तो वेख्या होवे ईमान ते खात्मा होया होवे, समझो है ना। और वेखना भी शर्त नहीं कि नबीना सहाबी भी सन। हाय हाय, वेखना भी शर्त नहीं है। नबी पाक दी बारगाह दे विच आके बस कलमा पढ़ लवे, भावे ना वेखे, और यार ने तो वेख लिया है ना, वो भी सहाबी है। ठीक है गिरामी कदर हजरात, अर्ज़ करदा पिया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा जेड़ा सहाबी हुंदा है ना, और जेड़े अहले बैत होवन, जितने अफराद हैं, इन्हां दे विच 2 कैटागरियां नहीं कि चंगे ते मंदे ने। जेड़ा करे वो बंदे दा पुत्र नहीं। समझ आ गई है? अगली गल, जाहरी तौर पे 2 कैटागरियां नहीं, सिर्फ चंगे चंगे चंगे। की मैं आख्या चंगे ते चंगे ते, इन्हां दे अंदर 2 कैटागरियां नहीं हो सकदियां। सहाबा दे बारे क्या फरमाया और अहले बैत दे बारे फरमाया, कुल्लुहुम उदूल, फरमाया सारे आदिल, सब आदिल, बस खत्म खलास। तुसी ये 2 कैटागरियां नहीं कर सकते। दूसरे नंबर ते जेड़ा बंदा हुंदा है ना, ਉਹਦੇ भी 2 पहलू होंगे ने, एक होंदा है जाहिर, एक होंदा है बातिन। मैं ऐरा बंदा पिया। हाँ, बंदे दे 2 पहलू ने, एक जाहिर एक बातिन। मैं बैठा जाहिर, वेल ड्रेस एंड गुड लुकिंग, यस इन्हें, लेकिन तुहानू ये नहीं पता मेरे ढिड ही कैसा है, इवें ना अंदर दिल ही कैसा है। गिरामी कदर हज़रात, जिवें पहलू चस बनाई ने ऐसे भी बननी चाहिए। सहाबा मन या अहले बैत होवन, ये नहीं बंदा कह सकता कि जाहिर ठीक है, बातिन दा सानू नहीं पता। कुरान आता है वअलज़महुम कलिमत तक़वा, फरमा तेरे सहाबा ने जिन्हां दे दिलां दे विच असीं ईमान फिट करके रख दिता है। इन्हां दा जाहिर भी ठीक है, इन्हां दा बातिन भी ठीक है। ए तो तुसी कलाम नहीं कर सकते, जो मर्जी हो जावे। अंडरस्टैंड? बात समझ आ रही है हजरत?
गिरामी कदर हजरात, इस वास्ते इस बात को जरा समझने की कोशिश करा है। आ जाए आ जाए आ जाए, पढ़ने वाली हुई तो जरूर पढ़ूंगा, सुनिया वाली पर्ची हुई तो जरूर पढ़ांगे। जो औरतें दरबार पर जाती हैं उनके बारे में कुरान और हदीस की रोशनी में रहनुमाई फरमाया। औरतें दरबार पर नहीं जा सकती, सैयदी आला हज़रत साहब रहमतुल्लाह अलैह आपने मना फरमाया है। और उसकी वजह यह है कि जब ये दरबारों पर या कब्रिस्तान में जाती हैं तो ये वो शराइत पूरी नहीं कर सकती। और आपको पता है कब्रिस्तान जाने की क्या क्या शराइत है? इधर देखो, औरत उस वक्त जाए जब वहां पर गैर मर्द ना हो, और दूसरा नंबर जाए तो साथ में महरम हो, तीसरे नंबर जाए तो वहां रोए पीटे नहीं, चौथी शर्त जाए तो जल्दी दुआ करके वापस आ जाए, और पांचवी शर्त जाए तो पर्दा करके जाए, पर्दे में वापस आए। 5 शर्तें पूरियां करे तो लगी जावे, नहीं तो घरे रवे, नहीं जा सकती। तो बैठे हो इत्थे जरा ट्रालियां भरी भरी के जानियां ना, मना है, नहीं जा सकते। सारे बंदे बुढ़ियां बेच बख्शाउण जांदे पए हो, या फिर आहो थोड़ा जिहा ध्यान कीता करो, क्योंकि हुण ते जुमले भी लोकां नूं दुख देन ना, इस वास्ते मैं हज़फ च कीतन। जवाब लाजमी देना, क्या हजरत अली से हजरत मुआविया ने जंग नहीं की थी? तो इसका जवाब आप मुझे दें, क्या हजरत अली के बच्चों ने मुआविया से सुलह नहीं की थी? ओए बोलो ना यार, सवाद आया कोई नहीं आया? हजरात भाईजान कैसे हैं आप? ठीक है माशाल्लाह। अजहर फरीदी बरादरान माशाल्लाह। इधर देखो इधर देखो, और भाईजान गल पता की है, अब बैठे हो तुसी मैनू ये दसो, फतह जदों नबी पाक ने हिजरत की है, मक्के वाले नबी पाक ने ज़्यादती की सी कि नहीं की? दसो बोलो सारे। नबी पाक जदों मक्का फतह किया तो आपने पता की आख्या? हाँ दसो अज मैं तुहाडे नाल की करा? उन्हें आख्या अंत करीम वबना अखीन कमी अखिन करीम, ओए तुसी भी करीम हो ते तुहाडे वालिद भी करीम सन, ते सानू तवक्को है आज तुसी सानू माफ कर दोगे। फरमाया जाओ मैं माफ कर दिता है। फतह मक्का तो बाद जितने मुसलमान होए कोई बंदा उन्हां दे खिलाफ गल नहीं कर सकदा, नहीं तो दायरे इस्लाम चो खारिज हो। क्यों? भावें ओ पहलू लड़दे रहे 13 साल, लेकिन बाद सुलह नबी पाक दे नाल हो गई। अल्लाह खैर, तू लड़ाई नू लई बना, सुलह तेरे प्यो बयान करनी है। अगर एक जंग हुई है तो सुलह भी ते अली दे बच्चियां नाल हुई है ना। और भाईजान साडे उलमा ने लिखिया एक तीसरा शैतान गिरोह है जिहड़ा लड़ांदा रहा। अगर वेख मैं ना दिखा सका जो चोर दी सजा मेरी, हजरत अमीर मुआविया बैठे हैं, ये साडे अकायद दी किताबां दे विच भी ये लिखिया। अल्लामा पिरहारवी नूं पढ़ के वेख, निबरास शरह अकायद तैनूं लग पता जावे। तवज्जो, एक बंदा आया आप दे कोल और उन्हें आके आख्या ए दसो भी तुसी अफजल हो या हजरत अली अफजल ने? तवज्जो तवज्जो नहीं हो रही आपदी। हजरत अमीर मुआविया नूं आदा तुसी अफजल हो या अली अफजल ने? ते हजरत अमीर मुआविया दे हाथ दे विच खत लिखिया होया सी जिहड़ा हजरत अली दे हत्थां दा लिखिया होया सी। आपने फरमाया ए खत वेदा पिया है? आखे जी आ। फरमाया अली दे हत्थां दा लिखिया होया। आखे मोड़। फरमाया तू ये पूछना भी मैं मुआविया अफजल अली तो या अली? फरमाया अली इतना अफजल है, इतना अफजल है, इतना अफजल है। ए देखो, फरमाया मैं मुआविया ते मेरा प्यो अबू सुफियान ते साडी सारी नस्ल एक पासे ते अली दे हत्थां दा लिखिया होया खत एक पासे। झूठ बोल दे हो, लोकां च नफरत पैदा कर दे हो, ये हो गया वो हो गया। और इधर देखो मेरे नबी पाक ने, अगर बुखारी हदीस ना होवे मैं जिम्मेदार हां। इधर देखो मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने इरशाद फरमाया, फरमाया इन नबनी हाजा सैयदुन। फरमाया ए जेड़ा हसन है ना मेरा पुत्र, ए सैयद है, सरदार है। बाकियां नू सैयद असी आख्या, हसन नू सैयद मुस्तफा ने आख्या। फरमाया मेरा पुत्र सरदार है। और क्या करेगा? फरमाया मुसलमाना दे 2 गिरोह में लड़ाई हो जाएगी, मुसलमाना दे मुसलमाना दे मुसलमाना दे। फरमाया जब लड़ाई हो जाएगी ना दुआ मुसलमाना सुलह कराएगा तो मेरा हसन करवाएगा। ए वो सुलह सी जिहड़ी हजरत अमीर मुआविया दे नाल होई और वो नबी पाक दी हदीस मुकम्मल होई। ए सुलह हसन और मुआविया ते नबी दा मोजज़ा है, ਇਹਦਾ इनकार कोई माई दलाल नहीं कर सकता। ते जिहड़ा ये आख्या जाता है कि हजरत अम्मार को बागी गिरोह कतल करेगा, तो मैं इहो आना है बागी गिरोह ओ सी 4000 खारजी जिन्होंने मौला अली ने नहरवान दे मकाम ते कतल किया। और कतल करने तो बाद फरमाया लाशा लभो, मैनू एक टुंडा हाथ चाहिए है। उन्हें आख्या टुंडा हाथ क्यों चाहिए? फरमाया नबी पाक ने मैनू दसिया सी भी तेरे नाल कई बंदे लड़नगे, वो खारजी होणगे, कुरान पढ़ के गलत मतलब कढणगे, जिवें मिर्जा एंड कंपनी दे सारे वडके ये उत्थे ही सन।
فرمایا وہ نشانیوں دا ایک ہاتھ انگلی نہ ہو سن ہاتھ اگوائیں ٹنڈا ہو سی مولا علی نے جب 4000 بندے قتل کروائے اس تو بعد لاشاں ارتیاں پرتیاں جدو باہر نکلی فرمایا اللہ دا شکر ہے اے باغی سن اسا مار کھٹی ہے ساڈی کسے ہور نال لڑائی اے نہیں بغاوت علی معاویہ کل بھی ساڈا بھرا سی معاویہ اج بھی ساڈا بھرا ہے اے گلا کون بیان کرے یہ کون بیان کرے گرامی قدر حضرات ادھر میرے ال ویکھو میں ذمہ داری دے نال عرض کر رہا ہوں تانوں پتہ ہے صلح کنے دن چلی سی پتہ ہے ایو تو رولے نے حضرت امیر معاویہ اور حضرت امام حسن امام حسین جدو صلح ہو گئی 20 سال تک یہ صلح چلی ہے صدقے جاواں تہاڈی چوپ تو کتنے سال تک 10 سال امام حسن زندہ رہے آپ پردہ فرما گئے اگلے 10 سال کلے امام حسین زندہ رہے حضرت امیر معاویہ دے نال میں اگر نہ بھی کھا سکا اپنی پرائیاں کتاباں چو ایک دوسرے نو خط لکھ دے سن حالات پوچھ دے سن سالانہ ایڈے 5 لاکھ درہم حضرت امیر معاویہ انہاں دی خدمت پیش کر دے سن اور علی دے پتر قبول کر دے سن اور جدو امام اے مفتی احمد یار خان نعیمی نہ لکھے ہوئے گل تو کچھ نہ ہوئی آپ جس ویلے حضرت امام حسن یا حسین پاک آندے سن تے آپ اپنی کرسی چھڑ کے تلے بیٹھ کے انہاں نوں اوتے بہاندے ایک بندے نے آکھیا بھئی وقت دے بادشاہ تسی تے بہاندے انہاں نوں ہو فرمایا یار بادشاہی اپنی جگہ تے پر اصل بادشاہی تے علی دے پتراں دی ہے نا کتھے بیٹھو کون دسے گا چن میرا ایدے ویکھو او بھائیا ساڈے مذہب اور مسلک دے اندر اور دین دے اندر بزرگاں دا اگر کوئی مسئلہ بن جائے نا تو انہوں پوری گال دس اگر کوئی اختلاف ہویا او دسنا ہے صلح کہیں دسنی ہے پہلی گال اور دوسری گال صلح دسو تے مسئلہ حل ہوئے گا نا بھائی یار دیکھو نا میرے پیو نال کوئی لڑدا رہے اور میں انہاں دے نال صلح کر لواں اور صلح بھی 20 سال چلے اور پھر بعد میں ہویا حضرت امیر معاویہ جدو پردہ کر گیا یزید نے آ کے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نو آپ دے نال غلط رویہ اختیار کیتا آپ نے تلوار چک لئی اور ویکھ لو امیر معاویہ دی صلح ہے ساڈی بھی صلح ہے یزید نال جنگ ہے ساڈی بھی یزید نال جنگ ہے ہن سمجھ آ رہی ہے یار میرے پیو دے نال کوئی لڑدا رہے تو میں بعد صلح کردا چنگا لگنا ویسے میں دسو بولو تے مڑے تانوں سمجھ آوندی پئی علی دے بچیاں نو کوئی نہیں سی پتا اور اگلی گل اگر کوئی آکھے گرو باغی ہے میرے نال کوئی بندہ علمی دنیا چ گل کر لوے جڑا باغی ہوندا او تو بندہ جنازے نہیں پڑھ سکدا صلح تے بڑی دور دی گل ہے اسے تے مسلمان دی اطلاق ہی نہیں ہوندا کہ ہاں تے میں کہ جے باغی سن تے صلح کیویں کیتی تے اپنی پگ دے سر تے کیوں رکھی ہے سارے چپ بھائی جان او باغی گرو 4000 بندے دا او سی جنہاں مولا علی نے قتل کروا کے ٹنڈا بندہ وچوں لبیا اور فرمایا اے او گندے بندے سن جڑے قرآن غلط پڑھ کے قرآن صحیح پڑھتے ہیں مطلب غلط بیان کر کے انہاں صحابہ تے اہل بیت نو اس موقع تے لڑایا لیکن صدقے جاواں میرے نبی نے پہلے فرمایا بھئی لڑائی اختلاف ہو جائے گا صلح میرا پتر حسن کروائے گا اتنی گل ایتھے آ کے تبرے بولے جا خدا دا خوف کرو یار جزاک اللہ نبی پا ایدے ویکھو چھیکڑی گال کراں تانوں تقریر نہیں میں مکیندا پہ ایڈی جلدی بجان کوئی نہیں چھڈوں ہاں کیوں بھی فیصل راضی ہیں لیکن ادھر دیکھنا جوان مرزے دا بڑا شکار ہو رہا دا آپریشن او حضور اگے مرزے دا آپریشن کریے تو دے چاچے مامے آ جاندے مڑ میں کراں کی تساں وے دیو سن تو سٹیج تے مینوں پائے جاندے مڑ کریے کی او بھائی گل ہے پیت جاندے نا بندے وہ وکھری گل ہے بعد ذلیل ہوندے نے یہاں یوں ہوا تو پھر ایتھے ذلیل میں آکھیا میرا پتر جڑا عقیدے والا بندہ ہے نا رب نو عزت دیندا ہے تے جڑا رافضیاں دا دلال ہوے رب نو ذلیل کردا ہے تے انہاں ہونا ہے لیکن یہ ایک غلط بات ہے دلال کسے دا ہوئے تے آ کے ساڑھے گاٹے فٹ ہو جائے پوتر ہویا تو تینوں سنی قوم نے جو تنیا تینوں لگ سمجھ گئی ہے یہ تو کچھ بھی نہیں آگے آگے دیکھ پتر ہوتا ہے کیا اساں تو جی چپ آئے میں تو سارے قرضے اج لینے ہاں اور بس اوقات خاموشی میں سارے قرضے ہوتے ہیں اور ادھر دیکھو کوئی نہیں ایسا تیل وینے تیل دی دار وینے آئے کوئی نہیں اسی بغیر سائیاں تو نہیں ہاں انشاءاللہ میرے ایو جائے سنی بھرا سلامت رہن خیر ہے سمجھ آ رہی ہے گرامی قدر حضرات توجہ فرماؤ ہن بیلی رون دے ودن ساڈے پروگرام کینسل ہوندن میں کیا غداراں نو سائیں انہیں بجائندن وفاداراں نو پوچھ کے ویکھ ایک دیکھ دینے 5 کرنے پاؤندن اور آؤ سنو میری بات جڑی مارز کردہ پیا جدو اختلاف ہوئے گل فائنل گل ہے
اور بڑی سمجھਣ والے ایمانی قرآنی مینوں دسیا ہے اگر ساڈے ماں پیو دا آپس وچ اختلاف ہو جاوے تانوں پتہ ہوندا ہے اماں ایتھے غلطی کردی پئی ہے یا ابا کراڑ پیا کریندا ہے پتہ ہوندا ہے نا بولو اما نو گال کر دیو اب بابے نو کر دیو ایڈا تو حاجی فخر الدین دا پوتر تیرے سامنے لڑن تینوں ہر شے دا پتہ ہے مڑ تو چپ ہے تے صحابہ کرام دا مسئلہ 1400 سال پچھلا تو اوتھے پے گئے ہیں ہن بھی چپ رہو نا اچھا اما نو گھروں باہر کرنا یا ابے نو بڑی گل ہے تیرے سامنے تینوں سارا پتہ کی ہویا ہے موڑا نہ میں فیصلہ کرنا نہ میں خلاف بولنا نہ میں نفرت نہ میں گاڑ کڑی نہ میں گھروں کرنا کیوں آہے او کاری صاحب گل اے ہن میرے بزرگ تے میں بزرگاں دیاں گلاں ٹانگ نہیں پھساونی جے میں کسے ایک دا ساتھ دتا دوے دا نہ دتا لوکاں مینوں حرام دا آکھنا میں کہ ایو رولا جڑا بزرگاں دیاں گلاں ٹانگ اڑاوے اور ایک دا ساتھ دے کے دوے نوں برا آکھے او بھی حلال دا نہیں ہے توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے گھر دیاں بزرگاں دا حیا کر دیو اسلام دے بزرگاں دا حیا کہیں کرنا ہے کرے سو اسلام دے بزرگاں دا حیا او کرے سو آ جاؤ ذرا دو حدیثاں سنا کے مڑ تواڈی میں جان چھڈاں توجہ ہے بھراواں دی کوئی نہیں ہے او بولو تو صحیح او خیر ہے پتر تسا انج کرو پیسے جڑے این بھکا کے سڑ دن ایتھے رکھی ونجو ملائی جاساں پڑے جدو کھلار دیو ادھے ساڑھے تائیاں پڑھ دین ادھے بال کونج لین دین مذہبی کرپشن ہوندی پہ کلو خون میرا سڑ جاندہ پیسے کوئی اور لائے جاندے بڑے خیر تہی نے ناراض تو نہیں ہوئے آپ نا پیسوں کی طرف توجہ نہ فرمایا کریں او تسی ویسے ہی محبت کر کے دے دیں دے ہو یار اور اگر کوئی گھاٹا بات ہوئے تو اسی فیصل کو پورے کر لیں دے انہیں صحیح بات ہے ٹھیک ہے تے محبت کرنی بھی چاہی دیئے جڑی سچی بات ہے میں آخری گزارش کر کے چونکہ جڑا ٹائم ہے نا جی وہ دھاڑیو وہ نمی فیس تے یار ادھر ویکھو پہلے میں تو انہوں آخری بات سنا لما او میرے عزیزوں میرے بھائی اے جتنی میں گفتگو کی تھی صحابہ اور اہل بیت دے حق دے وچ ایدے میں ادھر ویکھیا اے میرے ہاتھ بننے ویکھ لو حضور دی حدیث سن لو نکل جاؤ تفرقیاں دے وچوں لڑائیاں دے وچوں اللہ دی قسم ہے اگر کسی ایک بندے عمل کر لیا میری بھی بخشش ہو جانی تھی وہ دی بھی ہو جانی حدیث سنو میرے نبی نے فرمایا من احبنی ومن احب اصحابی وازواجی واہل بیتی ولم یطعن فی احد منہم وخرج من الدنیا علی محبتہم کان معی فی الجنت یوم القیامت درجتی توجہ ہے ادھر دیکھنا میرے بھائی نبی پاک نے فرمایا جس بندے نے میرے نال پیار کیتا جس نے میرے صحابہ نال پیار کیتا جس نے میری اہل بیت دے نال پیار کیتا جس نے میری بیویاں جڑیاں تواڈیاں ماما نے اپنیاں ماما نال پیار کیتا حضور دیاں بیویاں ساڈیاں ماما نے انہاں دے نال محبت اور عقیدت دا رشتہ رکھیا اور ساری حیاتی کسی دے خلاف نہیں بولیا ادب کردا رہیا ہے جو مرضی لوگ آکھیا چپ کر کے ہوتا ہے نا حضور دی نسبت میں نہیں بولنا فرمایا جدو مرسی نا میرے نبی نے فرمایا جنت تے جتھے اصلی ہونا ہے اوتھے ہی ساڈے نال پیار کرنے والے بندے نے ہونا ہے آج نا کئی لوگ صحابہ اور اہل بیت دا گل کر کے نا کئی بس اوقات صحابہ دے خلاف بس اوقات اہل بیت دے خلاف یاد رکھو صحابہ دا دشمن بھی پلیت ہے اور اہل بیت دا دشمن بھی اللہ سانو پلیتاں تو بچاوے اور پھر نکے نکے ورکے چوکے ہر 6 مہینے تو بعد رجوع کر لیں دن میرا رجوع مانتا کوئی نہیں ہے چند دن پہلے اظہر فریدی بھی اس محفل دے وہی سی مولوی صاحب آئے نے تے اظہر اے منہ تے بیٹھا ہے یقین کرو زیادہ تو زیادہ 30 تو 35 بندے سن مولوی صاحب نو سنن والے اسی طرح جی حضرت جی میں ہن بھی اس مولوی نو آکھاں گا توبہ کر لے اہل سنت دے منہج تے آ جائے تو تینوں اللہ نے کیڑی شے دی کمی دتی ہے علم تیرے کول ہے بیان کرنا تینوں آندا ہے کیوں نہیں اپنے آپ نو سیدھے راہ تے لے کے اوندے ہن جتھے جاندے ہو تانوں سندا کوئی نہیں او دے تو زیادہ ادھر نو سنن والے بندے سن میرے تو ویڈیو پہنچیاں اسی طرح ادھر بھائی کیوں انجا میں دسو نا کیوں انجا اللہ دی قسم ہے اسی کسی دے دشمن نہیں لیکن میں آکھنا چاہوں گا مولوی صاحب ہن بھی ٹائم ہی توبہ کر لا جڑا اہل سنت دے منہج آ جاوے رب انہوں عزت عطا فرما دیندا ہے یقین اللہ تے کرو اور پھر ترلے کر کر کے میرا ٹائم ہو جائے فلانا ہو جائے میں کو روک کے نہ فلانا نہ ڈمکانا نہ مکہ نہ اللہ اے ویکھ
اے ویکھو اے طالب علم نکما نکارا ہے، اے کم از کم اگے تو 1000 1500 ہے، 2-2500 دا مجمع بنیا، مارو خان نظر کتنا مجمع بنیا اظہر بھائی، اینو آدھے نے عقیدہ، اینو آدھے نے حق دا پہرا۔ تسی جدو مسلک دے نال قسم خدا دی وفادار ہو جاندے ہو، رب تو عزت عطا کردا ہے۔ لوگ کی جتنا مرضی راہ روک کے نا ہم نے یوں کر دیا وہ کر دیا، ماں کہا تو کچھ نہیں کیتا، تم ہی مہینہ صبر کرتا انہوں بھی لاگ لو جائے گی، پر لاگ گئی ہے، رہ گئی عقیدے دی گل، قسم خدا دی جھنڈا اہل سنت دی عقیدے دا کل بھی بلند سی، جھنڈا اج بھی بلند۔ اسی کسی دے دشمن نہیں، لیکن ساڈا حق بندا دسیے اج بھی۔ میں یقین کرو صدق دل دے نال دعوت فکر دیندا پیا سے بندیاں نوں، اوئے اج بھی آ جاؤ اہل سنت دے منہج تے، اگر تہاڈا سی استقبال نہ کریے تو پھر گل ہوئی نا، لیکن بندے تو بن جاؤ نا۔ ہے کیا بات ہوئی کدی صحابہ دے خلاف، کدی اہل بیت دے خلاف، اور جتنے دائیں بائیں بیٹھے نے، کوئی حضرت امیر معاویہ دا دشمن ہے، کوئی افضلیت صدیق اکبر دا دشمن ہے، اور کوئی ایس صحابی دا، کوئی ایس دا، کیوں یار؟ اٹھا دیا اپنے کو، اسی اپنا معیار بنایا، نہیں میں ایسے نقیب دے نال پڑھدا، نہیں میں ایسے نعت خان دے نال پڑھدا، نہیں میں ایسے پیر دے نال پڑھدا، نہیں میں ایسے جلسے تے جاندا، جے دے کوئی صحابہ دا دشمن ہے یا اہل بیت دا دشمن ہے، بلکہ کوئی ولیاں دا دشمن ہوے میں نہیں جاندا، چونکہ میں گناہگار ہو سکنا، میں غدار نہیں ہاں، میں وفادار ہاں، اور میں اپنی زندگی غیرت والی زندگی جینا چاہنا، اور جیندہ پیا اور جیندہ رسا، چونکہ میں نے اعلیٰ حضرت نے بھی یہ سکھایا ہے، اور میرے حضرت عطار نے بھی یہی سکھایا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے کوئی نہیں جا رہی؟ اس واسطے ہن چیک دیو کہ ساڈی کانفرنس ہی کوئی نہیں آندا، سانو سندا کوئی نہیں۔ میں کہا کسے نہیں سننا، جنوں صحابہ نظر ہٹا لین، اہل بیت ہٹا لین، قسم خدا دی اودے تے مڑ نظر نہیں کسے دی پوندی، ہوئے گا تو سارا کچھ، لیکن مالکاں دا ہو مڑ گل بن سی۔ اللہ عمل دی توفیق دے وے۔ میں صدقے دل دے نال پیغام دیتا، میں کسے دی نفرت وچ نہیں دیتا۔ او توجہ ہے، بہ جاؤ نا کیمرے والے، بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ، کیمرے والے بہ جاؤ، میں نہیں تقریر چھڈن لگا بہ۔ اچھا کیمرے میری تقریر تے انج لاوندے جی میں پی ٹی آئی چھڈوں ہاں، یقین کرو نا، 8 10 10 20 کیمرے، 10 کیمرے لگے ہونا، اندازہ کرو صرف کیا ہے۔ دیکھو میں سیدھی گل دسدا پیا بھائی جان، ایک تے پیغام کھرا ہے حق دا ہے، اور دعا ویورشپ ہے، تواڈے بالاں دا ٹکر چلدا پیا، مینوں ہور کی چاہیدا ہے؟ جاؤ صحابہ اور اہل بیت دا نوکر تقریراں کردا رہے گا، تساں اپنے بالاں نوں ٹکر کھواؤ، جاؤ مکے جاؤ مدینے جاؤ، لیکن غلط ٹائٹل نہ چڑھایا کرو، فلاں کی چھترول کر دی، فلاں کی کر دی۔ میں چھترول نہیں کردا، میں سیدھی بات اور اصلاح دی گل کرنا۔ یہ غلط ٹائٹل دے دے کے مڑ یاد نہیں کہ مڑ سے یوں کر دے، مڑ سے یوں کر دے، میں کہتا تینوں نہ لبے گا جو تو لباؤں ہے نا، تینوں نہیں لبدا پتر، تیری گھوڑی میں چھان تے بننا گا۔ توجہ ہے، آپ دیکھو فتنے کرتے ہیں بھائی جان، ہم فتنے والا، آپ کو پتا میں حضرت عطار کا مرید ہوں۔ آ جاؤ آخری گزارش، چونکہ نعت خان دونوں آ گئے، اور میں چاہتا نہیں کہ میں زیادہ وقت لوں، اور جڑی میں کر چھڈی ہے تقریر، کدا زندگی یاد رکھسو، میں جیندہ رہا تو مڑ کدی تواڈی زیارت نوں آواں گے، اور اے ٹیم جڑی ہے تانوں بھائی جان مڑ شاباش دیندا پیا ہی نہیں۔ انہاں جواناں بھائی ادھر بڑی محنت کیتی ہے، ویکھو کیا خوبصورت انتظام، ماشاءاللہ، 2.5-3 ہزار بندے دا اکٹھا ہو جانا یار، کمال نہیں ہے؟ کمال نہیں ہے یار؟ ہائے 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 ہائے، بخشے دا سامان۔ اور جڑی عقیدے دی گل ہو گئی ہے، مینوں نہیں لگدا بندے دی اصل وچ خطا نہ ہوے نا تے اج دے پیغام نو چھڑ کے نہ جاسی ہوگا۔ آخری گزارش، چونکہ میں پیران پیر، روشن ضمیر، محبوب سبحانی، قطب ربانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، شیخ عبد القادر جیلانی، الحسنی والحسینی ثم البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ، وڈا پیر، 11ویں والا پیر، میرا بابا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ میں ان کے مزار شریف سے، اور پہلے بغداد شریف میں گیا ہوں، اس کے بعد حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام اعظم ابو حنیفہ، اور پھر کربلا دی جدو گیا اتھے حضرت امام حسین پاک دی بارگاہ دے وچ، حضرت غازی عباس پاک دی بارگاہ دے وچ خیراتاں لے کے مڑ گیا مولا علی دی بارگاہ نجف شریف تے جھولیاں بھر کے آیا، اور اے بھری ہوئی جھولی ویکھ لو، آ جھولی بھری پئی، اے جھولی بھری پئی۔ مالکاں دا بندہ وفادار رہے، وڈے نا، مزہ تاں آندا ہے۔ آ جاؤ حضور غوث پاک دی زندگی دی ایک بات آپ نو سنا کے عرض کراں۔ میرے حضور غوث پاک جڑے پیر سن نا، آج کل نا اسی صرف توجہ ہے میرے بھائیوں،
बुजुर्गो ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਸਲਾਮਤ ਰਵੇ। ਗੌਸ ਪਾਕ ਇਧਰ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਗੌਸ ਪਾਕ ਖੁਦ ਪੜਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਗਿੱਲੇ ਪਾਏ ਗਏ ਭਈਆ ਸੰਤੀ ਸ਼ਾਨੀ ਪੜ ਕੇ ਤੂੰ ਫਜਰ ਹੀ ਪੜਾऊं ਐਂ ਨਾ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਬੜਿਆ ਬਸ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। अच्छा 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 अल्लाह खैर रखे इंशाल्लाह फिर आ जावांगे मेहमान होंदे ना जी। यकीन करो मैं अजे समुद्री चल के तकरीर करनी है। फैसल ने ना आ फैसल जेड़ा मैनू गोगू देंदे ही ने मैनू आदा उन्हां नू घंटा लेट करके इत्थे पढ़ पई लूं। हालांकि मैं 12 बजे तो बाद तकरीर नहीं करता लेकिन ये वजह तो मैनू पता कितनी बारी रोज़ा तरोड़ना पिया है। समझ आई है ये साडा भाई है लेकिन ये मैं समझना कि ये कुदरत ने जो फैसला फरमाया वो बेहतर फरमाया और साडी हाज़री हुई ये विख्या है। आप फजर की नमाज खुद पढ़ाते हैं। जदों वड्डा पीर पढ़े तो छोटे पीर पढ़नी चाहिए कि नहीं पढ़नी चाहिए बल्कि वड्डा पीर खुद पढ़ाइंदा तो छोटे पीर भी खुद पढ़ानी चाहिए। हुजूर गौसे पाक कुरान दे हाफिज और नाल कुरान मजीद बुरहान रशीद दे आलिम और ऐसे आलिम के 13 उलूम 13 पीरियड गौस पाक खुद पढ़ाते रहे। गौस पाक ने 33 साल फतवा जारी फरमाया है 33 साल। तो अजकल कई पीर ऐसे ने जिन्हें दरबारी मौलवी नाल रखे ना आप तकरीर करनी आउंदी नहीं दुआ भी मंगते उची बोला तो मैनू बोलना आंदा ही नहीं। देख पीरां दे घर जम के ना इज्जत चाहते ने गौस पाक वाली ते करतूत साडे इलाके दे लट्टां छोरां तो भी बैड़ा है। अल्लाह दा नाम है जे वड्डे घर जमया ते करतूत ही वड्डे कर। इस गल ते तुसी मोड़ मैनू कोई नहीं सदना सच्ची गल है ना। देखा मैं गल्लां दो करदा उन्हां दे बंदा साल सोचदा रहिंदा भी अतारी होरी कित्थे मैड़ा मार गए। देखो वड्डे घर जमया ना ते किरदार अपने वड़कियां ला रख जिवें उन्हां दी इबादत है ज़ुहद है तकवा है इसार है जज्बा है सजदा है पर्दा है इल्म है। हुण देखो ना वड्डे घर जम के बंदा बिल्कुल फारिग नहीं जी हुण अजकल आखदे ने असीं पीर तुसां उम्मती हो खलो खलो तू भी उम्मती है। इसे तरह भाईजान जलियो थोड़ा जिहा खुदा दा नाई ने देखो ना वड्डे घर जमण दा मतलब ये कि तेरा इल्म भी वड्डा होवे तेरा किरदार भी वड्डा होवे तेरा अखलाक भी वड्डा होवे। यानी तू बैठा होवे ना तो उत्थे मौलवी भी डर के गल करे भी आ पढ़िया लिखिया पीर बैठा होया है। ते जे तू अपनी सदारतां सिर्फ 5000 रुपया उहदे उत्ते सट्टी जाना ते ओह कुफर बक्की जांदा ते तू आना वाह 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 ते मोड़ मेरा पुत्र जहालत ही मुआशरे फैलनी फिर इल्म नहीं फैलना खुदा दा ना है। इसे तरह जितने जाहिल खतीब इन सुरां लाने वाले और हर सुर लाने वाला ये नहीं कि गलत बंदा है। सुर बहुत अच्छी सियालवी साहब गुफरान साहब क्या बात मियाँ तनवीर साहब क्या बात साडे नूरी साहब क्या बात बड़े बड़े लोग बड़ी प्यारी प्यारी सुर लाते ने लेकिन आलिम और फाजिल भी पूरे ने। ऐसे बंदे सदो दौड़िया माइया जिस कौम का वक्त ना बर्बाद करो इन्हों को कुरान हदीस का इल्म भी दे छो। और गौसे पाक के तरीके तरीका यह है आप